बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अटक मीडिया न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर सुहेल अहमद। उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। इस वक्त मेरे साथ अटक शहर के कुछ शहरी मौजूद हैं जिनके गैस के बिल जो है वो इंतहाई ज़ालमाना है और ऑल ओवर जो है जितने भी लोगों को बिल मौसूल हो रहे हैं काफ़ी ज़्यादा हज़ारों की तादाद में जो हज़ारों रुपए में जो है मालियत के बिल लोगों को मौसूल हो रहे हैं। और जो गरीब लोग हैं जो गुर्बत और महंगाई की चक्की में पहले से ही अरसा दराज से पिछे जा रहे हैं, खासकर सफ़ेद पोश और गरीब तबका, उनके भारी भारी बिल इस वक्त उनके लिए वबाल जान बने हुए हैं और वो शदीद तरीन टेंशन से दो चार हैं। मेरे साथ इस वक्त एक रक्षा ड्राइवर मौजूद है जिसका तकरीबन 8,000 बिल आया है और वो बहुत शदीद परेशान है। उससे बात करेंगे। एहतशाम नाम है और ये बेचारा सारा दिन रक्षा चलाता है और इसका 8,000 का बिल आया। क्या कहेंगे एहतशाम? सर, मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं गरीब बंदा हूँ, रक्षा चलाता हूँ, 8,000 बिल आए। तो मरियम नवाज़ साहिबा से मेरी गुजारिश है कि काइंडली इन बिलों पे तवज्जो दी जाए। मैं एक रक्षा ड्राइवर हूँ, हमारे 2,000-3,000 चलान होते हैं, तो हम चलान भरें या अपनी रक्षा में आपको पता है कि इन दिनों में तमाम रास्ते बंद हैं, तो बाज़ार में इतना काम भी नहीं है, तो 8,000 कहाँ से पे करें? तो काइंडली मरियम नवाज़ साहिबा हमारे ऊपर रहम करें। वफाकी हुकूमत से भी हमारी दरख्वास्त है कि हमारे ऊपर रहम करें, ये बिलों में कुछ नजरसानी कीजिए। जी, जैसा कि इन्होंने बताया कि ये रक्षा चलाते हैं और ये बाद और टाइम इनका जो है वो चालान हो जाता है 2,000, वो भी इनको पक्की लग जाती है और काफ़ी इनकी गुजर बसर मुश्किल हुई है। किराए का इनका मकान है और ये 8,000 जो है ये बिल आ गया है, तो ये अभी इनके लिए बहुत परेशानी है। इस पर 2 दिन अभी रह गए बिल जमा कराने में, तो वफाकी हुकूमत और वज़ीर आला पंजाब से इन्होंने इस्तदा की है कि इस पर नज़रसानी की जाए और कमी की जाए। इस वक्त मेरे साथ एक और शहरी मौजूद हैं, तो उनसे जानेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहेंगे। जी बताइएगा कि आपका बिल कितना है शाह साहब और क्या कहेंगे इस हवाले से? मेरा बिल आया तकरीबन 15,700 गीज़र भी नहीं है, चूल्हा भी नहीं है, हीटर भी नहीं है, उसके बावजूद बिल इसका आए हैं। और जो बिलों के ऊपर जो तस्वीर ये लगाते हैं वो नुमाया ही नहीं है, फिर समझ नहीं आ रहे क्या मतलब क्या लिखा हुआ है, पिछली यूनिट क्या है, अभी मौजूदा यूनिट क्या है। तो हिसाब के साथ बिल जो इस तरह मतलब हवा में देते हैं, तो फिर इस तरह ये फिगर भी इसी तरह हवा नहीं देंगे ना, ओरिजिनल फिगर भी नहीं देते, फिगर के ऊपर फिगर है वो भी नहीं है। और फिर उसके बाद दफ्तरों के चक्कर लगाओ तो उधर भी ठीक नहीं होते, वो कहते हैं ये भरना पड़ेगा। तो आप ये जो सेट हैं, भाई हुकूमत को पता होना चाहिए आवाम रोटी के लिए कर रही है, सिर्फ बिजली के बिल और गैस के बिल और बाकी पैसे भरने के लिए आवाम लोगों के बच्चे भूखे मर रहे हैं, लोग अपने मतलब लेबर घरों की बेच रहे हैं, लोग अपने जाती घर मतलब बेच कर किराए पर रह रहे हैं इस हुकूमत की पॉलिसी की वजह से। तो ये मेहरबानी करें, आवाम के बारे में कुछ सोचें, आवाम खुशहाल होगी तो मुल्क खुशहाल होगा। रिजवान शाह साहब हमारे साथ मौजूद थे। शाह साहब ने बड़ी अच्छी बात कही है कि मुल्क और कौम तब तरक्की करेगा जब उसकी आवाम खुशहाल होगी। मैं कई दफ़ा अपने प्रोग्रामात में कह चुका हूँ कि खुदारा अपना ना सोचें, आवाम का सोचें, इस गरीब आवाम को फैसिलिटेट करें। और यहाँ पर मैं ये भी कहूँगा कि बिजली के बिल भी जो है जी, जो खासकर जो यहाँ पर जो ताजर हैं, फिक्स इन्होंने 1,000 रुपये बिल में रखे हुए हैं। अगर आप वो बिल बिजली इस्तेमाल करें ना करें 1,000 रुपये आएगा और करोड़ों अरबों रुपए जो है ये इस बात में कमा रहे हैं और पैसे का कोई पता नहीं है कि कहाँ जा रहा है। IMF के कर्जों के बोझ तले ये आवाम दबी हुई है और हुक्मरान जो है वो ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ठाट बाट से रह रहे हैं। अफसरशाही और अशराफियात ने इस मुल्क का मलिया मेट कर दिया है। गरीब जो है वो इस वक्त 2 वक्त की रोटी के लिए वो उसको परेशान है कि वो किस तरह अपने बच्चों के पेट का दोज़ख पाले। और ये जो बिल हैं ये जमा कराएं। हज़ारों रुपए मालियत के बिल जो है वो जो है इनके लिए बड़ा नागुज़ीर हुआ है। मेरे साथ अटक शहर के नामी ग्रामी शख्सियत आसम भट्ट साहब मौजूद हैं। इनका भी बिल इनसे जानेंगे कि कितना है गैस का और इन्होंने क्या खर्च किया है, गीज़र लगाया है, हीटर लगाया है, क्यों इतना बिल आया। जी भट्ट साहब क्या कहेंगे? ना तो डॉक्टर साहब गीज़र लगाया, तो हीटर भी नहीं लगाया, रात को सर्दी में जो है ना 3 दिन कमर करके सोते रहे, उसके बावजूद बिल आया हमारा 17,000 रुपया। तो जो कि अभी सोच रहा हूँ कि मैं बिल दूँ या घर का राशन लाऊँ, ये कैसे निज़ाम ज़िंदगी चलाऊँ। खुदारा मरियम नवाज़ साहबा आप CM पंजाब है और आपका चचा जो है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, तो लिहाजा आपसे गुजारिश है आप मशावरत करें, आवाम के लिए सहूलियात प्रोवाइड करें। ये आवाम का जीना जो है मुहाल हो गया है। गरीब आदमी इस वक्त जब बिल आता है बिजली का तो सोच रहा होता है आगे गैस का आएगा तो परेशान ही रहता है। अक्सर लोग गंजे होने शुरू हो गए, परेशानी के बाल गिर रहे हैं, लोग परेशान हैं।
رات کو نیند نہیں آتی, اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں, خیال آتا ہے صبح بل آئے گا تو یار کیا کریں گے. تو فائنلی آپ سے گزارش ہے, اللہ پاک نے آپ کو موقع دیا ہے, عوام کا دل جیتے نہ کہ عوام اس حالات جیسے پیدا آپ کریں کہ آپ سے لوگ نفرت کرنا شروع کر دیں. تو آپ کو جب سہولیات پرووائڈ کریں گے, نیکسٹ الیکشن میں ہم آپ کو سہولت پرووائڈ کریں گے, ہم آپ کو جو ووٹ دیں گے. آپ نے ایسے حالات پیدا کر دیے ہیں کہ عوام آپ سے نفرت کرنا شروع ہو گئی ہے, اور اب جب آپ ووٹ مانگنے آئیں گے تو ہم کس منہ سے آپ کو ووٹ دیں گے. کائنڈلی آپ سے گزارش ہے کہ عوام کے لیے سہولیات پرووائڈ کریں, کہ بجلی کے بل, گیس کے بل کے جو ہے نا کم کریں تاکہ عوام سکون کی زندگی گزار سکے. جی بہت شکریہ عاصم بٹ صاحب نے اپنے خیالات کا اظہار کیا, اور میں یہاں پر ایک بار پھر کہوں گا کہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت جو ہے وہ ہوش کے نہ کھلے. یہاں میرے ساتھ ایک اور شہری موجود ہیں, ان سے جانیں گے کہ وہ گیس کے جو بھاری پر بل ہے اس کے بارے سے کیا کہیں گے. جی کیا کہیں گے آپ؟ میں ڈاکٹر صاحب یہی کہوں گا کہ حکومت اس پہ مہربانی کرے, جو بجلی کے بنا رہے ہیں کہ ٹیکس ہو, اور جو یہ سولر پلیٹ آئے اور گیس پہ مہربانی کریں. عوام تنگ ہیں, اور اگر عوام کو آپ سہولت دیں گے تو کیا جو آپ نے سلسلہ پروگرام شروع کیا ہے, یہ روکس ہیں اور یہ جو بیڈ روک چلائی ہے 30 روپئے کرایا, یہ جو مجھے اگر یہ گیس اور بجلی کا میں حکومت سے درخواست ہے اور وفاقی حکومت سے بھی کہ آپ عوام کے لیے گیس بجلی اس پہ نظر ثانی کریں, مشاورت کریں وابطہ سے. عوام کو سنیں, حقیقت میں عوام بہت تانگے بلوں کی وجہ سے. جی بہت شکریہ جی. جیسا کہ جی آپ دیکھیں کہ گیس اور بجلی جو ہے وہ ہر گھر کی ضرورت ہے. غریب آدمی جو ہے اس کا ایک چولہا جلتا ہے گیس کا, تو اس کا بھی جناب 8 سے 10 ہزار بل آ رہا ہے. تو یہ آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ جی ہم عوام کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, لوگوں کو سہولیات پرووائڈ کر رہے ہیں. عوام جب عوام خوشحال نہیں ہوگی تو وہ ملک کسی صورت میں ترقی کی راہ پر قطن کا جو ہے وہ گامزن نہیں ہو سکتا ہے. تو آپ کو چاہیے کہ خدا را ہوش کے نہ کھلے, اور یہ جو بھاری پر جو گیس کے بل آ رہے ہیں اور بجلی کے بلوں میں جو آپ نے ناجائز ٹیکس لگائے ہوئے ہیں, یہ سلسلہ فوری طور پہ ختم کریں. کیونکہ جو بندہ 8-10 ہزار مکان کا جس کا مکان کرائے پہ جس کے 4-5 بچے ہیں, وہ بیچارہ بتائیں جو 500-600 روپے دیہڑی والا مزدور آدمی ہے, وہ کس طرح اپنا گھر کے سرکل چلائے گا. ذرا آپ کو یہ ذرا آپ سوچیں تنہائی میں اس حوالے سے کہ ان کی جگہ ان کو رکھ کے کہ کس طرح وہ لوگ جو ہے وہ سفید پوش طبقہ جو ہے وہ اپنی زندگی گزار رہا ہے, اور کتنی مشکلات سے وہ اس وقت دوچار ہیں. تو یہ جو گیس کے بھاری بھر بل ہیں اس پہ فوری طور پر نظر ثانی کی جائے, اور عوام کو فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ یہ عوام آپ کی تعریف کرے, نہ کہ یہ عوام آپ کو کوستی رہے اور یہ بدوائیں دیتے رہے. تو خدا را عوام کو جو ہے نا, ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ آپ عوام کا سوچیں, اپنا نہ سوچیں. ایک ایوان میں سارے ایک ہوئے ہیں, سب اپنے مرضی کے بل وہاں سے پاس ہوتے ہیں. گیس کے بل کے حوالے سے افسوس کا مقام ہے, شرم کا مقام ہے. کسی ممبر قومی اسمبلی نے یہ نہیں کہا, کیونکہ ان کے مزے 10-10 لاکھ ان کو تنخواہیں مل رہی ہیں, اور جو وزرائے ان کے ساتھ ٹھاٹ باٹ جو ہے وہ لمبی قطاروں میں ان کے ساتھ جناب ان کو VVIP پروٹوکول دیا جا رہا ہے. تو غریب آدمی جو ہے اس کے بارے میں آپ کوئی نہیں سوچ رہے ہیں. وہاں اسمبلیوں میں جو ہے کسی قسم کے عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے حوالے سے کوئی بھی بات نہیں کرتا ہے, کیونکہ ان کا کوٹا پورا ہے, ان سب کو مل رہا ہے. لاکھوں روپے کی وہ تنخواہیں لے رہے ہیں, مراحت لے رہے ہیں, ان کی بجلی فری, ان کا گیس فری, ان کا ٹھاٹ باٹ سے وہ لوگ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. تو یہاں پر جو ہے نا عوام کا آپ سوچیں. اگر عوام کا آپ نہیں سوچیں گے تو پھر جو ہے مجبوراً عوام سڑکوں پہ نکل آئے گی, اور پھر اس کی تمام تر ذمہ داری آپ پر عائد ہوگی. ڈاکٹر سہیل احمد کو فوارہ چوک اٹک شہر سے اجازت دیجیے گا. انشاءاللہ اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیں. آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا, اور جو عوامی ایشوز ہیں, عوامی مسائل جو ہیں, انشاءاللہ اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. اٹک شہر کے جو مسائل ہیں اس پہ بھی ہم گفتگو کریں گے, اور دیگر جو عوام کے ایشوز ہیں ان کو بھی ہم ہائی لائٹ کریں گے. اب تک بہت سارا خیال رکھیں. اللہ نے کے بان. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.